बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, माफिया इमरान खान के खिलाफ जंग हार रहा है और अब सुप्रीम कोर्ट 90 दिनों में इलेक्शन कराने पर राजी है। जहां चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर GHQ की शिकायत लगा दी। मरियम और शहबाज शरीफ मान चुके, इमरान खान वापस आ रहा है। तफसीलात आपके सामने रखेंगे, लेकिन इस वीडियो की तफसीलात में आगे जाने से पहले इस वक्त की जो लेटेस्ट अपडेट है वो आपके सामने रखते हैं। जिस वक्त ये मैं वीडियो आपके सामने पेश कर रहा हूं, एन उसी लम्हे साबिक वफाकी वजीर अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह शेख रशीद अहमद की रहाई का मामला, उनकी जमानत आज मंजूर हो गई थी, रोबकार जारी होगी और इस वक्त अडयाला जेल के बाहर पाकिस्तान तरीके इंसाफ और अवामी मुस्लिम लीग के कारकुनों की आमद का सिलसिला जारी और मुमकिना तौर पर थोड़ी देर के अंदर शेख रशीद रहा हो जाएंगे अडयाला जेल से। दूसरी जानिब जनाब मामला है इमरान खान की हिफाजती जमानत का, जिसके ऊपर इस वक्त 2 रुकनी बेंच लाहौर हाई कोर्ट का समाअत कर रहा है। वहां इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट पेश कर दी गई है कि वो इस हालत में नहीं कि जो है वो अदालतों में आए। इमरान खान अपने आप को मुश्किल में डालकर अदालतों में आना चाहते थे। आज पहले इस हवाले से खबरें आई कि इमरान खान जाना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत ने उन्हें रोक दिया कि एक तो सेहत का मामला है, दूसरी जानिब इमरान खान की सिक्योरिटी के मामलात हैं। पहले भी उनके ऊपर जो है वो हमला हो चुका और अब भी उनके हवाले से जो है वो धमकियां मौजूद हैं, इतलात मौजूद हैं कि उनके ऊपर दोबारा जो है वो हमला हो सकता है। और अजहर सदीक जो हमारे दोस्त वकील हैं, उनकी जानिब से सेहत का भी कहा गया और सिक्योरिटी के मसाइल का भी जिक्र किया गया कि पार्टी लीडरशिप का यही मशवरा है कि रिस्क जो है वो ना लिया जाए। जस्टिस अली बाकर नजफी की सरबराही में जनाब ये 2 रुकनी बेंच है, वो इस वक्त समाअत कर रहा है। जस्टिस अली बाकर नजफी पहले भी बड़े मशहूर हुए थे, उनके केसेस कौन से थे इसके ऊपर इसी प्लेटफॉर्म पर हम आपको बता चुके। तो जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज बड़ा वाज़े कर दिया, 90 दिन में इंतखाबात में कोई इंतखाबात पर आइन में कोई इबहम नहीं, इलेक्शन कमीशन इसका पाबंद है और शफाफ इंतखाबात 90 दिनों के अंदर कराना सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। यह जनाब मामला था CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर की ट्रांसफर केस का। वहां पर इस किस्म के रिमार्क सामने आना, सुप्रीम कोर्ट ने अपना माइंड दे दिया है। जस्टिस इजाजुल हसन ने वकील पंजाब हुकूमत से यह पूछा कि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था, फिर CCPO को क्यों तब्दील किया गया और उनको ट्रांसफ़र करने की इतनी जल्दी क्या थी, जिस पर पंजाब हुकूमत के वकील ने बताया कि इलेक्शन कमीशन की इजाज़त से दूसरी बार इन्हें तब्दील किया गया। फिर अफसरान की तब्दीली में क्या किरदार है इलेक्शन कमीशन का, ये जस्टिस इजाजुल हसन ने पूछा। तो जस्टिस मुज़र नकवी का कहना था कि इलेक्शन कमीशन का किरदार इंतखाबात के ऐलान के बाद होता है। फिर एडवोकेट हैं जो एडिशनल एडवोकेट जनरल पंजाब, उनका यह कहना था कि पंजाब में केयर टेकर सेटअप आने की वजह से इलेक्शन कमीशन से इजाज़त ली गई। आइन के मुताबिक केयर टेकर सेटअप आने के बाद 90 दिनों में इंतखाबात होना है। यानी यहाँ पर तो वो ये कह रहे हैं कि 90 दिनों के अंदर इंतखाबात होने हैं, वो तमाम तर सहूलतें ले रहे हैं कि जनाब तब्दीलियाँ हो सकती हैं इलेक्शन कमीशन के हुक्म से, लेकिन जब इलेक्शन कमीशन की इलेक्शन करवाने की बात आए तो फिर कुछ और कह रहे हैं। वहाँ ओनस नहीं ले रहे। इस पर अदालत ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को फौरी तलब किया और पूछा जस्टिस इजाजुल हसन ने कि बताएं चीफ इलेक्शन कमीशन कहाँ है, क्या उन्हें इल्म नहीं था सुप्रीम कोर्ट के हुक्म का और इलेक्शन कमीशन अपने काम के अलावा बाकी सारे काम कर रहा है। यह कहना था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का भी कहना था कि आधे पंजाब को ट्रांसफर कर दिया गया, क्या पंजाब में ऐसा गुजला है जहां ट्रांसफर ना हुई हो। फिर वक्फा हुआ समाअत में, फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा पेश हुए। जस्टिस इजाजुल हसन ने कहा कि आइन हर सूरत 90 दिनों में इंतखाबात कराने का पाबंद करता है, इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है और मुकर्रर वक्त पर अगर इंतखाबात ना हुए तो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। मैं आपको चंद दिन पहले इसी प्लेटफॉर्म पर बता चुका कि 14 से 19 फरवरी के दरमियान, 15 से 20 फरवरी के दरमियान अलामतें जाहिर होंगी, आम इंतखाबात की राह हमवार होगी। कम से कम पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में जरूर इंतखाबात होंगे आइन और कानून के मुताबिक। और अब सुप्रीम कोर्ट इस मामले के अंदर इंटरवीन कर चुकी है। इसके मुतालिक मैं आपको पहले बता चुका, बल्कि जो अदलिया के खिलाफ मुहिम का भी मामला है वो भी सरेदस्त आपको उसका भी जिक्र कर दिया जाए कि मरियम ने इस वक्त जो अदलिया के खिलाफ कंपेन शुरू कर रखी है, मकसद उनका यही है, उन्हें इस बात का अंदाजा है कि सुप्रीम कोर्ट ने आईनी और कानूनी किरदार अदा करना है अपना। अगले चंद दिनों के अंदर हर सूरत पंजाब और KP के इलेक्शन का शेड्यूल आ जाना है। अप्रैल के अंदर ये इलेक्शन होंगे जो कि नून लीग उन्हें पता है वो हारेगी, PDM हारेगी, इसलिए वो उससे पहले ये अदलिया के खिलाफ कंपेन चलाना चाह रहे हैं। बहरहाल जनाब उन्होंने कहा कि 90 दिन में इंतखाबात से मुतल्लिक आइन में कोई भाम नहीं और ये इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। वाज़ेह दर्ज है कि निगरान हुकूमत करो तबादले नहीं कर सकती। निगरान हुकूमत को तबादला मकसूद हो तो
ठोस वजूहात के साथ वो दरखास्त दे। इलेक्शन कमीशन वजूहात का जायज़ा लेकर मुनासिब हुक्म जारी करने का पाबंद है, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा का कहना था कि अदालत हुक्म दे तो हम तबादले रोक देंगे, इलेक्शन की तारीख खुद देंगे तो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि इलेक्शन कमीशन सूबे की बात पर मनोमन अमल नहीं करना होता, उसने सूबे की बात पर इलेक्शन कमीशन ने देखना होता है कि ठोस वजूहात मौजूद हैं कि नहीं। और फिर जस्टिस मुजाहिर ने भी कहा कि जनाब किस कानून के तहत आपने जो है वो गाइडलाइन बनाई है, और उस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर का कहना था कि इलेक्शन कमीशन ने यकसा पॉलिसी के तहत पूरे सूबे में जो है वो इजाज़त नहीं दी। कुछ कमिश्नर और बाकी खैर इनके ऊपर बात हो रहे थे। जब इलेक्शन की बात हुई तो उन्होंने कहा जनाब मेरे इख्तियारात को महदूद करने की कोशिश की जा रही है, आर्मी को सिक्योरिटी का कहते हैं तो वो नहीं दे रहे, यानी GHQ की शिकायत कर दी चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने। यानी कि अब इमरान खान ने जब तमाम तर माफिया को मुकम्मल तौर पर नंगा कर दिया है तो अब तमाम तर माफिया जो है वो अलग-अलग होकर एक दूसरे के ऊपर जो है वो ओनस डाल रहा है। उन्होंने बहरहाल इल्ज़ाम लगा दिया GHQ के ऊपर, उन्होंने कहा जनाब वो तो सिक्योरिटी नहीं दे रहे, और खैर ये बात ठीक भी है क्योंकि वहाँ से कहा जा चुका है, इल्ज़ाम नहीं लगाया, शिकायत कर दी। और फिर मातहत अदलिया का उन्होंने जिक्र किया कि लाहौर हाई कोर्ट भी कह चुकी है जनाब 2018 में उन्होंने स्टाफ दिया था अपना, अब वो NRO देने के लिए तैयार नहीं, हुकूमत इलेक्शन के लिए जो है वो पैसे नहीं दे रही और इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात रोक दिए गए हैं, हम कैसे इंतखाबात जो हैं वो कराएं। जिस पर जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि क्या जनाब आपने राबता किया है या नहीं, जिस पर हुकूमत से, जिस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि हमने तमाम मसाइल से जो है वो उन्हें आगाह कर दिया है। और जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि अदालत कोई ऐसा हुक्म नहीं दे रही, आइन का एक लफ्ज़ हमें पाबंद करता है। और इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात का मामला हवा में उड़ा दिया, मगर तकर्री और तबादले की गाइडलाइंस बनाना उन्हें याद है। यानी इंतखाबात का मामला तो वो हवा में उड़ा रहे हैं लेकिन ये मामला उन्हें याद है, वही जिस बात का मैं जिक्र कर रहा था। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने फिर कहा जनाब गवर्नर या सदर इंतखाबात का ऐलान कर सकते हैं और हम इंतखाबात की तारीख नहीं दे सकते। जिस पर जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि गवर्नर इनकार कर रहे हैं तो बाल इलेक्शन कमीशन की कोर्ट में आ चुकी है और 90 दिनों में इंतखाबात कराना ही आइन का मंशा है। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा जनाब अगर हम ये करते हैं तारीख तो फिर आइन की खिलाफ वर्जी होगी। जिस पर एजाजुल हसन ने कहा कि मुकर्रर मुद्दत में इंतखाबात होना आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होगी, आप आइन के साथ खड़े हो जाएं, अदालत आपके साथ खड़ी होगी। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर बाद में ये भी फरमाते रहे कि एक आर्टिकल पर अमल करें तो दूसरे आर्टिकल पर अमल मुमकिन नहीं होता, एक जगह आइन की खिलाफ वर्जी ना करें तो दूसरी जगह पर हो जाती है। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन से जो हायल रुकावटें हैं इलेक्शन के मामले में, इस पर उसकी तफसीली रिपोर्ट जो है उन्हें तलब कर ली। बाकी जो मामला था जो तकर्रियों और तबादलों का, उसके ऊपर भी उन्हें जो है वो कहा कि रोक दिया उन्हें कि अपने इख्तियारात से बाहर ना जाए कोई भी। और बार बार सर हिला रहे थे सुप्रीम कोर्ट जो है वो बार बार सर हिलाने पर उन्होंने सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की भी सरजनिश की और कहा कि आप कौन है और क्यों रोस्टम पर खड़े होकर सर हिला रहे हैं। ये वही हैं जिन्हें मुंशी कहा गया था फवाद चौधरी की जानिब से, उमर हमीद खान साहब कि उनका कहना था कि मैं सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन हूँ। तो जिस पर एजाजुल हसन ने कहा कि आप जो भी हैं नशिस्त पर बैठें, इस तरह जो है वो सर जो है वो ना हिलाएं, इदारे के आप सरबराह हैं, सुकून से सुनेंगे, आपको पेश होंगे जब आप। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को उन्होंने कहा और कल उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को दोबारा जो पूरा रिकॉर्ड है जनाब उसके साथ उन्होंने तलब कर लिया है। अब जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने पैसा ना देने का जिक्र किया, उन्होंने कहा कि GHQ जनाब हमें सिक्योरिटी नहीं दे रहा, जो है अदलिया हमें जो है वो बंदे नहीं दे रही। अब इस मामले के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वो कल इस मामले को देखने जा रही है। मामला खुलकर जो है वो बड़ा सामने आ चुका है और इसी दौरान जो नई अपडेट्स हैं वो ये हैं कि क्योंकि नून लीग को पता चल चुका है कि इलेक्शन में जाने से नहीं रोका जा सकता किसी सूरत में मुल्क को, वो एक माहौल बनाना शुरू हो गए हैं। मैंने पहले भी आपको कहा था कि अब उनकी ये ख्वाहिश है कि अगर अप्रैल के महीने में खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में इलेक्शन होते हैं तो किसी न किसी तरीके से हम ये इलेक्शन इकट्ठे कराएं और ये भी ऑफर कर दें कि जनाब आम इंतखाबात कौमी असम्बली के भी कराते हैं लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो मनवा लें। अच्छा, जब वो कुछ चीज़ों को मनवाने में उन्हें रुकावटें पड़ रही हैं तो अब कुछ और खबरें सामने आई हैं, उनको आप इंटरलिंक करें, आपको सारा मामला जो है वो अच्छी तरह से समझ आएगा। दो खबरें हैं, एक तो महकमा पंजाब का जो विजिलेंस सेल है वहाँ से चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के ऊपर जो हमला हुआ था उससे मुतल्लिका जितना भी जो तफ्तीशी रिकॉर्ड था वो जनाब गायब कर दिया गया है। ये बड़ी खबर है, दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, इमरान खान पर हमले के हवाले से जितना तफ्तीशी रिकॉर्ड था वो महकमा विजिलेंस सेल पंजाब हुकूमत का उन्होंने गायब कर दिया। और आपको पता है पंजाब में इस वक्त निगरान हुकूमत किसने बनाई, किसकी है। दूसरा मामला पंजाब का जो एंटी करप्शन का महकमा है वहाँ से ये हुआ है कि हाउसिंग सोसाइटीज़ के खिलाफ जितने भी केसेस चल रहे थे, जो तफ्तीशी रिकॉर्ड था वो भी गायब कर दिया है। और आपको याद होगा कि इनके अंदर मुमकिन तौर पर अलीम खान का भी नाम आया था, जो कि आपको पता है इमरान
خان کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ساری ایپیسوڈ کے دوران. اس کے بعد پھر خواجہ سعد رفیق کا بھی نام آیا تھا, خواجہ آصف کا بھی, ان غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیوں کے حوالے سے. وہ ریکارڈ بھی جو ہے وہ غائب کر دیا گیا. اور اب الیکشن اب جو ہے وہ نگران سیٹ اپ جو پنجاب کے اندر بنا ہے, اس نے الیکشن کروانے ہیں, ماس وائے الیکشن کروانے کے وہ باقی سارے کام کر رہا ہے. یعنی ریکارڈز غائب ہو رہے ہیں تاکہ کل انہیں پتہ ہے عمران خان کی حکومت آئے گی تو کسی قسم کا کوئی ریکارڈ انہیں نہ ملے. اسی طرح الیکشن کمیشن اپنا کام نہیں کر رہا, باقی تقررے اور تبادلے اور اس قسم کی چیزوں کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. تو یہاں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مافیا اس وقت جاتے ہوئے بھی کیا کیا جو ہے وہ کرنا چاہتا ہے. دوسری جانب جناب جو معاملہ ہے وہ ہے جناب جنرل باجوہ کا, اور جنرل باجوہ کے متعلق انکشاف کیا ہے شاہد خاقان عباسی نے کہ وہ ایک اور ایکسٹینشن جو ہے وہ مانگ رہے تھے, اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ سارے جو ہے وہ راضی تھے لیکن نواز شریف جو ہے وہ راضی نہیں تھے. لیکن میرے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف نے کچھ شرائط ان کے سامنے رکھی تھی کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پھر جناب وہ ان کو ایک اور ایکسٹینشن دینے کے لیے وہ بھی راضی ہو جاتے ہیں. ان شرائط پر اپنے اگلے کسی ویلاگ کے اندر بات ہوگی. خیر کچھ اشارے ہم اپنے گزشتہ ویلاگز میں کر چکے ہیں کہ عمران خان کے متعلق چاہتے کیا تھے نواز شریف کے جنرل باجوہ, وہ کرتے کرتے جائیں تو تب انہیں ایک اور ایکسٹینشن جو ہے وہ دی جا سکتی ہے. اچھا یہ معاملہ ہے. اور پھر جناب عمران خان نے اہم ترین ایک آج سٹیپ اٹھایا. انہوں نے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کو خط لکھا ہے کہ جنرل باجوہ کس حیثیت سے ان کی ریکارڈنگ کرنے کا اختیار رکھتے تھے, تحقیقات کرائی جائیں. تفصیلات اس کی کچھ یوں ہیں کہ جو ہے وہ عمران خان نے واضح کیا خط کے اندر کہ چند روز کے دوران عوامی سطح پر یہ ہوش ربا انکشافات ہوئے ہیں. جناب معلومات سے واضح ہوتا ہے کہ جنرل باجوہ اپنے حلف کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے. جنرل باجوہ نے صحافی جاوید چودھری کے سامنے اعتراف کیا کہ ہم عمران خان کو ملک کے لیے خطرہ سمجھتے تھے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم سے ان کی کیا مراد ہے. میں آگے چل کے آپ کو بتاتا ہوں. جنرل باجوہ نے یہ بھی کہا کہ عمران خان اقتدار میں رہے تو ملک کو نقصان ہوگا, اور تحقیق کی جائے کہ جنرل باجوہ کے استعمال کیے گئے اس لفظ ہم سے کیا مراد ہے, انورٹڈ کاماز کے اندر ہم سے کیا مراد ہے. اور عمران خان کا کہنا تھا کہ جنرل باجوہ کو یہ اختیار کس نے دیا کہ وہ منتخب وزیر اعظم کے حوالے سے فیصلہ کریں. فیصلہ صرف عوام کا ہے کہ کسے وزیر اعظم جو ہے وہ منتخب ہونا ہے, رہنا ہے. جنرل باجوہ کو خود فیصلہ ساز بنانا آئین کے آرٹیکل 244 کی سرین خلاف ورزی ہے, اور جنرل باجوہ کا خود کو فیصلہ ساز بنانا آئین میں 30 شیڈول میں درج حلف کی بھی خلاف ورزی ہے. انہوں نے گفتگو میں نیب کو کنٹرول کرنے کا بھی دعویٰ کیا جنرل باجوہ نے عمران خان کے بقول, اور واقعی ایسا ہے. ہم اپنے ویلاگ میں آپ کو بتا چکے کہ یہ بات آفتاب اقبال نے بھی کی, جاوید چودھری نے بھی کی. جنرل باجوہ نے تسلیم کیا کہ انہوں نے شوکت ترین کے خلاف نیب کا مقدمہ ختم کرایا ہے. جنرل باجوہ کا یہ دعویٰ بھی حلف کی خلاف ورزی ہے. آئین کے تحت افواج پاکستان وزارت دفاع کے ماتحت ڈپارٹمنٹ ہے. آئینی نظم کے تحت سویلین حکام یا خود مختار ادارے فوج کے ماتحت نہیں ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ جنرل باجوہ کی وزیر اعظم سے گفتگو کی ریکارڈنگز آرمی چیف کے حلف کی سنگین خلاف ورزی ہے. جنرل باجوہ کی وزیر اعظم سے گفتگو کی ریکارڈنگ بنیادی انسانی حقوق کی بھی خلاف ورزی ہے. اس سوال کا بھی جواب اہم ہے کہ جنرل باجوہ کیوں اور کس حیثیت اور کس اختیار سے وہ خفیہ بات ریکارڈ کرتے تھے. صدر مملکت اور افواج پاکستان کے سپریم کمانڈر ہونے کے ناطے آپ کی عینی ذمہ داری ہے کہ آپ اس معاملے کا نوٹس لیں. پھر عمران خان نے خط میں یہ بھی کہا کہ تحقیقات کے ذریعے تعین کیا جائے کہ آیا آئین کے تحت آرمی چیف کے حلف کی ایسی سنگین خلاف ورزیاں کی گئی ہیں. روس یوکرین جنگ پر حکومت کی غیر جانبداریت کی پالیسی تھی, اس کی بھی جنرل باجوہ نے خلاف ورزی کر دی, اپنے حلف کے تقاضوں کو پامال کیا, اور 2 اپریل 2022 کو سیکورٹی کانفرنس میں روس یوکرین جنگ پر حکومتی پالیسی سے متضاد موقف انہوں نے اپنا لیا. ہمارا جو حکومت پاکستان کا موقف تھا وہ کچھ اور تھا, جو وزارت خارجہ اور متعلقہ ماہرین سمیت فریقین میں مکمل اتفاق رائے سے مرتب کیا گیا, لیکن انہوں نے اس سے متضاد حلف جو ہے وہ اپنا ایک موقف بیان کر دیا. آئین کا چیپٹر 2 اور خاص طور پر آرٹیکل 243 اور 244 افواج پاکستان کے دائرہ اختیار کی وضاحت کرتے ہیں. میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا, ٹویٹ بھی کرتے رہتا ہوں, دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان تمام تر جو معاملات ہیں انہیں بڑے ہی زبردست طریقے سے ریکارڈ میں لا رہے ہیں, ریکارڈ کا حصہ بنا رہے ہیں. ماضی میں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو اس ٹکر کا سیاستدان کبھی بھی نہیں ملا, چاہے زلفی بھٹو ہوں جو جنرل ایوب کو ڈیڈی کہا کرتے تھے, یا پھر نواز شریف ہو جو کہ ضیاء الحق کو ابا جی کہا کرتے تھے. ان دونوں کو فوج لے کر آئی اور پھر کس طرح سے فوج نے ان کو استعمال کیا, یہ پوری ایک تاریخ ہے. اسی پلیٹ فارم پر تمام تر تفصیلات آپ کے سامنے رکھ چکے, لیکن اس کے باوجود وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا اس طرح سے مقابلہ نہیں کر سکے جس طرح سے تمام تر معاملات کو اوپن کر کے عمران خان نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا مقابلہ کرتے ہوئے تمام تر چیزوں کو مکمل طور پر جو ہے وہ کھول کے سامنے رکھ دیا ہے. اب ہو کیا رہا ہے اسی دوران, میں نے کچھ پوائنٹس لکھے ہیں وہ بھی آپ کو وضاحت کر دوں. اسی دوران ہو جناب یہ رہا ہے کہ بات ہوگی کہ 90 دن میں الیکشن ہوں گے. سپریم کورٹ کی میں معاملہ چلا گیا,
چیف الیکشن کمشنر کل رپورٹ پیش کریں گے، معاملات بڑھ جائیں گے، الیکشن کی طرف جانا پڑے گا حکومت کو۔ اب ماحول کیا بنا رہے ہیں وہ ماحول آج سے وہ یہ بنا رہے ہیں کہ جناب مریم نواز نے کہا کہ میرا جناب اس حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے، حالانکہ وہ چیف ایڈوائزر نون لیگ کو، اب وہ جان چھڑا رہی ہیں۔ اور دوسری جانب اس قسم کی خبریں چلوائی جا رہی ہیں کہ جناب جو لیگی قیادت ہے وہ جناب اسحاق ڈار کی پالیسیوں سے مطمئن نہیں ہے، اسحاق ڈار کو ہٹایا جائے، اسحاق ڈار سے استعفیٰ لیا جائے۔ مریم نواز نے بھی کہا جناب کہ اسحاق ڈار، اور پھر اس قسم کی خبریں چلائی جا رہی ہیں کہ جناب شہباز شریف اور مریم نواز کے درمیان جو ہے وہ ٹھن گئی ہے اور وہ اسحاق ڈار کو ہٹانا چاہتی ہیں۔ اس معاملے کو اچھی طرح سے سمجھ لیجئے، شریف مافیا کا یہ طریقہ کار ہے، گزشتہ 40 برسوں سے اسی طرح وہ پاکستانی عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ ہم انہیں جانتے ہیں، گزشتہ 20-25 برسوں سے کور کر رہے ہیں تمام تر معاملات۔ 1982 سے لے کے 2022 تک نون لیگ نے یہ تاثر قائم کرنے کی کوشش کی کہ جناب شہباز شریف کی کچھ اور پالیسی ہے، وہ ادارے انہیں بڑا پسند کرتے ہیں، وہ ان کے قریب ہیں، ادارے انہیں لانا چاہتے ہیں۔ نواز شریف جناب اداروں کو قابو کرنا چاہتے ہیں، وہ ان کو آئین کے اندر رکھنا چاہتے ہیں۔ دونوں بھائی، ایک بھائی جو ہے وہ پہلے گلا پکڑتا ہے، معاملہ ٹھیک نہ ہو دوسرا بھائی پیر پکڑ لیتا ہے۔ اب یہ تاثر بنا رہے ہیں جناب نواز شریف قائل نہیں تھے کہ شہباز شریف کو لایا جائے، پتہ ہے انہیں کیونکہ الیکشن میں جانا ہے، اونس ان کے اوپر سارا آ چکا ہے۔ پیٹرول کی پرائسز اتنی منہ زور مہنگائی سب کچھ آپ کے سامنے ہے، ڈالر کی قیمتیں، اب کیونکہ جان چھڑانی ہے تو اب کہہ رہے ہیں نہیں جناب، پہلے کہہ رہے تھے جناب شہباز شریف آئے گا تو حالات بدل جائیں گے، پھر کہا جناب اسحاق ڈار آئے گا تو پتہ نہیں کیا تباہی پھیر دے گا، حالات تباہی تو خیر انہوں نے پھیر دی لیکن نیگیٹو سینس میں۔ پھر اب یہ ماحول بنا رہے ہیں جناب نہیں جناب اصل تو مریم نواز ہے اور نواز شریف ہے، وہ جب آئیں گے تو مان لیجئے کہ تمام تر تجربات ہینڈلرز کے، تجربے کرنے والوں کے، خفیہ ہاتھوں کے مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں۔ فتح انشاءاللہ تعالیٰ صرف اور صرف عمران خان کی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔